पाकिस्तानियों पे जो ये रूल 3 है तीन एमपीओ का वो नहीं अपोज कर सकते, मजम्मत करती हैं। गुज़श्ता रोज़ अडियाला जेल के बाहर पीटीआई ने धरना दिया और वहाँ पर एक शहरी से एक पिस्टल जो है वो बरामद हुआ है, तो पुलिस की जानब से कहा गया कि ये पीटीआई का कारकुन है, उसके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज हुई है। क्या कहेंगे इस पर? देखें जी, जो जिसके पास जो कुछ जुर्म करेगा वो सज़ा तो भुगतेगा ना सर। उसकी तो हम कतन को किसी किस्म की ये नहीं कह सकते कि उसको हम जो है वो कोई जस्टिफाई करें। बात ये है जी कि मैं एक अवाम का नुमाइंदा हूँ, मुझे अवाम ने वोट दे के यहाँ भेजा है, मुझे एक नज़रिए के तहत एक मैनिफेस्टो के मैं पार्लियामेंट में आया हूँ। मैं कहता हूँ कि मेरा मैंडेट चोरी किया गया है 8 फरवरी को, मेरे अवाम ने मुझे मैंडेट दिया। गो के आपको पता है कि जिस किस्म के हालात में हमने इलेक्शन कंटेस्ट किया, हमारे बड़े बड़े जगादरी लीडर्स को, जिनमें नाम नहीं लेना चाहता, जिसमें चीफ मिनिस्टर, गवर्नर और फेडरल मिनिस्टर के लोग थे, उनको डरा के धमका के बुलेट पे गन पॉइंट पे उसको पार्टी छुड़ाई गई, हमारी पार्टी को बैन किया गया, निशान छीना गया यहाँ पे। उसके बावजूद अवाम ने हमें वोट डाला और इतनी तादाद में जीत के हमें भिजवाया। तो हम तो ये कह रहे हैं ना जी कि हमने हमारा मैंडेट छीना। हमारा जो मैंडेट छीना गया है उसमें फिर आपके जो इलेक्शन लॉज हैं वो ये कहते हैं कि विद इन से 180 डेज़ में आपने पटिशन के फैसले करने हैं। तो वो भी तो 180 डेज़ भी तो गुजर गए हैं जी। देखिए ना सर, हम कोई भी बात आइन और कानून से बाहर जाके नहीं कह रहे, न कर रहे हैं। कि हम जो बात कर रहे हैं कि चलो आपने हमारा मैंडेट छीना, हम उनके अगेंस्ट पटिशन में गए, पटिशनें जो हैं वो 6 माह से ज़्यादा गुजर गया है, आपकी पटिशन हमारा फैसला नहीं कर पा रहे, तो उसके लिए हम जा रहे हैं। दूसरा, जो हम यहाँ पर अमन एहतजाज के लिए आ रहे थे, हमें गोलियाँ मारी गई, तो क्या उसका अगर हमारी FIR दर्ज, तो हमने कोई जुर्म किया है? या हम सपोज़ हाई कोर्ट के बाहर जाते हैं कि हमारी जो खान साहब की जो पटिशन्स हैं, अपीलें जो हैं वो पेंडिंग पड़ी हैं। मैं लॉ का स्टूडेंट हूँ, मैं पार्लियामेंटेरियन हूँ, मुझे पता है कि जब भी किसी लोअर कोर्ट्स के अगेंस्ट आप अपील में आती हैं तो उसके लिए 35 डेज से लेके 60 डेज तक आप हायर कोर्ट्स ने फैसला करना, लेकिन वो हम रख के बैठे हैं तो पुरअमन एहतजाज करना। देखेंगे ये मुल्क, मैं एक बात बड़ी वाज़ेह और दो टोक कर दूँ, ये मुल्क भी हमारा है, ये अमलाक भी हमारी हैं, ये हमें जान से ज़्यादा अजीज़ है। कोई ये क्लेम नहीं कर सकता कि उसको मुल्क हमसे ज़्यादा अजीज़ है। तमाम हम पाकिस्तानी हैं। हमने हाँ, अगर कोई ये बात करे कि हमने किसी चीज़ का कोई रुकावट की है, हमने किसी चीज़ को कोई किसी किस्म का जो है वो अमलाक का नुकसान किया है, किसी किस्म का कोई ऐसी हमने कोई हरकत सकनात की है जिससे चाहिए, तो फिर तो हो सकता है। लेकिन ये बड़ी अफसोस का काम इमरान बात। खान साहब की जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं वो भी पेश नहीं की जा रही। आज भी ATC को जो है वो हिदायत जारी कर दी है। साथ में ये भी बता दें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो एक बार फिर कल अलीमा खान ने जो मिसाल यूसुफजई है उसको तनकीद किया कि ये हमारी जो है वो नुमाइंदा नहीं है, और सलमान अकरम राजा ने भी ये कहा है कि 8 मुझे फरवरी के उसका बाद उसके बारे में मेरे नो कमेंट्स हैं जी। मुझे सच्ची सी बात है, चूँकि मेडिकल रिपोर्ट के हवाले से मैं पहले जो मौजूद नहीं था, उन्होंने क्या बात की है, क्यों बात की है, कैसे बात की, बेहतर जवाब तो वो मेडिकल दे रिपोर्ट सकते हैं। छप रही है। ये मुतलका जो जिन पे कहा गया वो जवाब दे सकते हैं। हाँ, जहाँ तक मेडिकल रिपोर्ट की बात है, आपको ये पता है कि जो लॉज़ के तहत और जेल मैनुअल्स के तहत और जो हाई कोर्ट के फैसले की जो ये वायलेशन कर रहे हैं, खान साहब से उनकी फैमिली से मुलाकात नहीं करवा रहे और साथ वकला से नहीं करवा रहे, और साथ हुआ है कि मैं जो आर्टिकल मुझे भूल रही जेल मैनुअल की, उसके तहत अगर कोई बंदा बीमार होता है तो वो सरकार की कस्टडी में होता है। सरकार जो है, जो हुकूमत पंजाब है, जो हुकूमत पाकिस्तान है, वो उसकी कस्टोडियन है, ज़िम्मेवार है उसकी जान की, उसकी माल की, उसकी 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 सेहत की। तो उसमें ये लिखा हुआ है कि कोई भी अगर बीमार होता है और आप उसको हॉस्पिटल लेके जाते हैं तो फौरी तौर पे आप जो फैमिली को वो बताते हैं कि हम उसको लेके जा रहे हैं। बल्कि मैं तो हैरान हूँ किस चीज़ को छुपाया जा रहा है यार। अगर वो दिखा देंगे, लिखा देंगे, फैमिली उनसे मिल लेगी, बात कर लेगी, क्या है। देखो ना, बैरिस्टर गौहर साहब को मिला दें, वो वकला की टीम को मिला दें, ये वो जा लें। हाँ, अगर आप कहते हैं जी कि ठीक है जी कि आप जाके वहाँ जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करें, तो उसका भी मैकेनिज़्म तय हो सकता है जी, ना मैकेनिज़्म तो तय हो सकता है, लेकिन कहाँ किस बुनियाद पर रोका जा सकता है। अच्छा, ज़ही साहब ने कल PM को ख़त भी लिखा है कि वो इमरान खान के जो अपने डॉक्टर्स हैं शौकत खाना में, उनसे जो है वो चेकअप करवाया जाए। तो क्या आप समझते हैं कि वज़ीर आज़म को जो बड़ेपन का मुज़ाहरा करना चाहिए? क्योंकि इमरान खान बिल्कुल, साहब एक बिल्कुल, साबिक़ वज़ीर बिल्कुल। मैं आज़म हैं। समझता हूँ कि माज़ी में मियाँ नवाज़ शरीफ साहब थे, या मियाँ शहबाज शरीफ साहब थे, या जो सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब जेलों में रहे हैं, बड़ी-बड़ी लीडरशिप जेलों में रही है। जब भी पाकिस्तान में जो भी इवन दैट मार्शल लॉ का रिजीम भी रहा है, तो लोगों को जनाब ये रिलीफ़ मिलता रहा है जी, कि लोगों को जो ये देखें ना जी, मार्शल लॉ में आते हुए लोग जो हैं वो अपना निज़ाम लाते हैं, गो कि वो मार्शल लॉ के तहत होता है।
میں اس کو سپورٹ نہیں کرتا بطور ایک کسٹوڈین آف آئین کے، لیکن اس میں بھی یار اتنی ظلم جبر بربریت نہیں ہوتی کہ جو آج ایک سویلین حکومت کے تحت جو ہے وہ جبر اور ظلم ہو رہا ہے، اور قانون کی اور آئین کی جو دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں، ان کے میں سمجھتا ہوں ان کو راتوں کو نیند کیسے آتی ہے ان لوگوں کو کہ دیکھیں یار بات سنیں، ایک بات ہوتی ہے نیشنل ایشوز، ایک بات ہوتی ہے نیشنل ایکشن پروگرام، یا تو یہ بتائیں کہ کسی پارٹی کا کوئی دوسرا ویو ہے، جو بلوچستان کا ایشو ہوا ہے کہ ہمارا دل نہیں دکھ رہا، ہماری روح جو ہے وہ بھی کانپ اٹھی ہے، جو ظلم ہوا، جو جبر ہوا، جو فسطائیت ہوئی، جو اٹیک کیا گیا ہے، ہمارے شہداء کیے گئے، ہماری ایک مٹی اس کو گرفتار ڈی سی کو حبس پہ جا پہ رکھا گیا ہے، تو اس پہ یہ کون سوچ سکتا ہے کہ ہمارے جو بچے یہ فوجی جو لڑ رہے ہیں، جو ہمارے بھائی شہید، اس پہ کیا وہ ہمارے بچے نہیں ہیں، ہمارے بھائی نہیں ہیں؟ دیکھیں نا جی، یہ کیسی لوگوں کی سوچ ہے، یہ قطن پلیز فار گاڈ سیک، میں ہمیشہ کے لیے اس چیز کو ہمیشہ کے لیے جو ہے میں اس کو ایکسپیل کرنا چاہتا ہوں کہ اس تاثر کو ظاہر کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں جہاں پہ انڈیا کے ساتھ ہماری جنگ لگی، ہمارے 100 اختلافات، ہماری گولیاں ماری گئی، مینڈیٹ چھینا گیا، ہمارا جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا فل بینچ کا فیصلہ تھا اسپیشل سیٹ والا وہ نہیں مانا جا رہا تھا، انڈیا کے خلاف ہم ہر چیز بھول گئے، ہمارا دشمن ہے، پھر کرے گا پھر کھڑے ہوں گے، کوئی ادھر سے کرے گا پھر کھڑے ہوں گے، ایون دیٹ افغانستان بھی کرے گا اس کے خلاف بھی کھڑے ہوں گے، کیوں کہ ہماری یہ وطن، یہ ہماری مٹی ہمیں اپنی جان سے، اپنے بچوں سے اور اپنے تمام تر سیاست سے بھی زیادہ عزیز ہے۔ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے، بات میں نے یہ کر دی ہے کہ خدا را ہم تمام بھائی ہیں، آئین پاکستان کے اندر تمام لوگوں کے اختیارات ہیں، اس میں افواج پاکستان کا مقام ہے، ان کے اختیارات ہیں، ٹھیک ہے جی، اس میں پارلیمنٹیرین کے ہمارا اوتھ ہے اور ہمارے اختیارات ہیں، اس طرح ججز کے ہیں، بیوروکریسی کے، ہر چیز آئین پاکستان میں اس کا طریقہ کا متعین کر دیا ہے۔ تو اگر ہم آئین پاکستان کو فالو کریں گے اور انصاف کریں گے تو میرا یقین ہے کہ پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے، خوبصورت گلدستہ ہے، انشاءاللہ یہ ہمارے پہ یہ مصیبتیں آئی ہوئی ہیں، جو پریشانیاں آئی ہوئی ہیں، یہ بھی دور ہوں گی اور ہم مسائل بھی حل کر لیں گے اچھا، انشاءاللہ۔ مستی رانا نے جو کہا ہے کہ 8 فروری کے لیے کوئی امن متحرک نہیں ہے اور یہ اگر کال ناکام ہوئی تو ان کے لیے مشکلات ہوں۔ رانا ثناءاللہ میرے اچھے دوست ہیں، ہم پرانے کولیگ ہیں، رانا ثناءاللہ اپنے کیپیسٹی میں وہ بات درست کر سکتا ہے، رانا ثناءاللہ کو پتہ ہے کہ رانا ثناءاللہ الیکشن لوز کر گیا ہے، ٹھیک ہے نا جی، اور رانا ثناءاللہ اپنے بھائی کو میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کے جو پرائم منسٹر صاحب ہیں وہ بھی الیکشن لوز کر گئے، تو جو آپ کی چیف منسٹر ہیں نا جی وہ دھاندلی زدہ الیکشن میں بیٹھی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے نا، ہم جبر کے خلاف، فسطائیت کے خلاف، ہم یہ جو ہے وہ تقریباً پی ٹی آئی کے 200 لوگوں کو گرفتار کیا گیا اور کہا گیا کہ 3 ایم پیوں کے تحت جو گرفتار کیا گیا ہے، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ یہ بہت زیادتی ہے، سخت ناانصافی ہے، یہ میں سمجھتا ہوں آئین پاکستان کی توہین ہے، اور یہ جو مروجہ قوانین اس کی بھی خلاف ورزی ہے۔ کس بنیاد پر ان کو گرفتار کیا ہے؟ انہوں نے کون سا قانون توڑا ہے؟ ہم کہہ رہے ہیں جی کہ ہم 8 تاریخ کو پرامن احتجاج کریں گے، اور ہم جو ہے آئین پاکستان کے تحت جو ہمارے اختیارات ہمیں حاصل ہے، اور آئین پاکستان میں کہتا ہے کہ ہم اپنی جو بھی رائے اس کو ایکسرسائز کر سکتے ہیں آزادی کے ساتھ فریلی، تو کس بنیاد پر ان کو گرفتار کیا؟ یہ میں سمجھتا ہوں غنڈہ گردی ہے، یہ بدماشی ہے، یہ جگہ گیری ہے، یہ کوئی آئین اور قانون کی کوئی پاسداری نہیں ہے، ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ اور 3 ایم پی اوز میں اگر کسی کو گرفتار کرنے سے مراد یہ ہے کہ یہ انگریز کا وہ کالونیل لاز ہیں، جو ظالمانہ جو کالونیل لاز ہیں، جس کی ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ نے جو ہے اس کو قلعدم قرار دیا۔